बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको इस्लामाबाद में ज़ाला बारी से होने वाली तबाही की असल सूरत हाल, मरियम ने सलामी लेने के बाद गुस्से में गंदी जुबान का इस्तेमाल क्यों किया, आलिया हमजा का मरियम को मुंह तोड़ जवाब। फितने को लोगों ने पहचान लिया। ना कोई जद्दा की फ्लाइट होगी और ना कोई कतरी तैयारा यहाँ पर उतरेगा। हम आपको कहीं भागने नहीं देंगे। आपकी हुकूमत बननी नहीं थी, हुकूमत बन गई, मगर अब ये हम पे नेकी हो रही है। इस पर दिलचस्प और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। याद रखें, किसी वडेरे या चौधरी को कोई एक मरासी भी सल्यूट मार दे तो वो भी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। ये तो फिर दर्जनों मुलाजमीन थे। ताकत इतनी होगी कि आपके कंट्रोल से बाहर हो जाए। इसीलिए मरियम की तरफ से भी जोश में आकर फितना फितनी जैसी गंदी जुबान का खूब इस्तेमाल किया गया। क्लिप देखें। साल इस मुल्क को स्टेबिलिटी के मिल गए, फितने से दूर मिलेंगे इंशाल्लाह। फितने को लोगों ने पहचान लिया है। आलिया हमजा ने मरियम को खबरदार करते हुए कहा, इस दफा ना कोई जद्दा की फ्लाइट होगी और ना ही कतरी त्यारा उतरेगा और ना बेलारूस का। ना कोई जद्दा की फ्लाइट होगी और ना कोई कतरी तैयारा यहाँ पर उतरेगा। अगर हमारी माएँ बहनें बेटियां आज रुल रही हैं तो उसका सबब आपकी पॉलिसीज है। अपनी छोटी सी सर्जरी के लिए भी जिन्हें कभी जेनेवा जाना पड़ता है और जिनके वालिद मोहतरम कभी लंदन भाग जाते हैं, हम आपको कहीं भागने नहीं देंगे। और वो दुनिया में सिर्फ 2 ममालिक में होती है। आलिया हमजा ने एक प्रोग्राम में मजीद कहा, नवाज शरीफ ने जेल में 200 दिन में से 174 दिन अस्पताल के बिस्तरों के VIP कमरों में गुजारे, बाथरूम्स तक मर्जी से बनवाया। कैद की वजह करप्शन। वजीर आज़म इमरान खान 600 से ज्यादा दिन से मुक़य्यद हैं। वजह है पाकिस्तानी अवाम के बेहतर मुस्तकबिल के लिए डट जाना। शौकत बसरा ने जवाब दिया, मरियम फितनी को इमरान खान का नाम सुनकर दौरे पड़ने लग जाते हैं। ये सियासी यतीम और टिकटॉकर खान फोबिया का शिकार हो चुकी हैं। कोई होश में लाकर इस जाली वजीर आला को याद दिलाए कि तुम्हारा टब्बर 1985 से इख्तिदार में है, लेकिन तुम लोग अब काउंसलर बनने के काबिल नहीं रहे। अवाम तुमसे नफरत करती है। ये एक क्लिप देखें और सोचें, ज़ाला बारी ना हो तो क्या हो। फार्म 47 की वजीर आला मरियम के जेर साया चलने वाले फैमिली चैनल्स की हालत देखें, किस हद तक चले गए। टीवी को भी पाकिस्तानी थिएटर ड्रामा बना दिया। क्लिप देखें। ऐसा काम जो मर्द थक जाते हैं, औरतें ना थकती हैं करते करते। मर्द हर काम में ही थक जाते हैं। नहीं मतलब एक बात प्लीज एक्सप्लेन। ये वो क्यों शर्मा रहा है? देखो साथ बैठा क्यों उसको देखो। इस पर फरहान खान ने लिखा, जिस मुल्क में चीफ मिनिस्टर हों जो क्लेम करती थीं कि इनके पास वीडियोस हैं जो वक्त आने पर मंजर-ए-आम पर लाई जाएंगी, वहाँ भड़कती जवानी शोला बदन जैसे थिएटर के लफ्जों पर पाबंदी लगवाकर सहूलतकार पैमरा को मुकम्मल छूट दे दी गई ताकि सारे ठरकी इस तरफ मतवज्जो हों। जजेस तक इन वीडियो से नहीं बच सके। ज़ाला बारी की शिद्दत और हुकूमत की तरफ से छुपाई जा रही असल तबाही के बारे में जानने से पहले मरियम की जहनी हालत देखें। एक तरफ ज़ाला बारी थी तो दूसरी तरफ सनसनीखेज टिकटॉक। फजलुर रहमान टाइप सलामी पेश की गई। सड़कों की सफाई और गटर साफ करने वाले मुलाजमीन को इन्वायरमेंट फोर्स का नाम देकर गाड़ियों पर चढ़ाकर फार्म 47 वाली मरियम को चबूतरे पर चढ़ाकर सलामी पेश करवाई गई। ऊपर से नीचे तक हर तरफ दिखावा और चमचागिरी, जबकि सोशल मीडिया सार्फिन मशवरे देते रहे कि अरे मैडम बाज आ जाएं, मुनाहिल मलक के 9 मिलियन फॉलोअर्स हैं, कि अब हर कोई उसे कॉपी करेगा। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, म्यूनिसिपल कमेटी दी जनरल मरियम सलामी कबूल करो। मरियम ने कहा, अगर मैं अपने काम गिनवाना शुरू कर दूं तो सुबह से शाम हो जाए, गर्मी है इसलिए नहीं गिनवाऊंगी। वैसे मरियम की ये बात टिकटॉक वीडियोस और इश्तहारात गिनने की हद तक ठीक है। कहा, गंदम की कम कीमत देने से किसानों को नुकसान जरूर हो रहा है, लेकिन ये भी तो देखो अवाम का फायदा भी तो हो रहा है। रोटी 12 रुपए की मिल रही है। अब ये शायद पटवारियों को पता हो कि रोटी 12 रुपए की कहाँ से मिलती है, लेकिन मरियम ने ये नहीं बताया कि इसने अपने कजन हमजा शहबाज की मुर्गियों का रेट 800 से 200 रुपए क्यों नहीं किया। मरियम के कामों की फहरिस्त पर इरशाद भट्टी का ये क्लिप देखें, और वो भी एक कनीज के सामने। वो हुकूमत है जिसने अल्हम्दुलिल्लाह हॉर्स एंड कैटल शो करके कहा कि 35 साल बाद हो रहा है। वो बुज़दार दौर में भी हो चुका, शहबाज शरीफ साहब के दौर में भी हो चुका, वो परवेज इलाही के दौर में भी हो चुका। तो बहुत सारी जो तख्तियों पे नाम बदले हैं, वो आपकी हुकूमत बननी नहीं थी, हुकूमत बन गई। मगर अब ये हम पे नेकी हो रही है कि हमने ये काम कर दिया, हमने ये, तो और किस लिए आपको लाए गए हैं? इसलिए 5-7 दिन आज अल्लाह का शुक्र है मैं इस मुसीबत से आज़ाद हुआ हूँ। 7-8 दिन में फ़ोन करता था, आगे से शहबाज शरीफ साहब बोल पड़ते थे
کہ السلام علیکم ہم نے وہ 7 روپے اس میں کم کر دیا اور 7 روپے اس میں کم کر دیا. میں حیران رہ گیا کہ یہ کس لیول تک جا سکتے ہیں. شہباز گل نے کہا ہر وہ شخص جو خوش ہے اس سے پنجاب حکومت کو مسئلہ ہے. اب نیا قانون لائے ہیں کہ شادی پر جو نوٹ لٹائے گا تو دلہے پر مقدمہ درج کر کے اسے گرفتار کر لیا جائے گا. بلے شیر بگے مطلب سواگرات جیڑی ہے وہ تے حوالات ہی ہوئے گی. شکر ہے کہ نال دلہن تے نہیں کر دین لگے تسی. پتہ نہیں انہاں نوں ویاواں دے اوتے کیڑا رولا ہے اس ٹبر میں. تجزیہ کار حبیب اکرم نے انتہائی اہم انکشاف کرتے ہوئے کہا عمران خان سے مذاکرات چل رہے ہیں. بات اگلے الیکشن کروانے پر پھنسی ہوئی ہے. اس حکومت کی تو کوئی لیجٹیمیسی نہیں. خان کو مائنس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا سسٹم کو اور نہ ہی یہ سسٹم چل رہا ہے. خان یہ سسٹم کے مسائل کا واحد حل ہے. حکومت اپنی کوشش کر رہی ہے کہ ان کے درمیان غلط فہمیاں مزید بڑھائی جائیں اور دوریاں پیدا کی جائیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا اس وقت عمران خان کے کندھوں پر بہت بوجھ ہے. وہ جس بہادری دلیری جرت سے جیل کاٹ رہے ہیں اور ظلم برداشت کر رہے ہیں اس صدی میں اس کی مثال ملنا مشکل ہے. دائروں کا جو سفر ہے اس سے وہی نجات دلوا سکتے ہیں. اس قوم کو اس لعنت سے چھٹکارا دلوا سکتے ہیں ڈیل نہ کر کے. خان کے لیے وزارت عظمیٰ کا عہدہ بہت چھوٹا ہو گیا ہے. خان پاپولر ترین لیڈر ہے اور جنگ عظیم دوئم کے درمیان والے عرصے میں جو بھونچال تھا ہم اس سے گزرے ہیں. اور اب دیکھیں آج 16 اپریل 2025 کو اسلام آباد پر فطرت نے قہر برسایا. آسمان سے برف کے گولے نہیں گویا پتھر برس رہے تھے. گاڑیوں کے شیشے چکنا چور, مکانوں کی کھڑکیاں ریزہ ریزہ, کھڑی فصلیں تباہ. یہ کوئی عام ژالہ باری نہیں تھی بلکہ فطرت کا غضب تھا. ہم آپ کو اس تباہی کی تفصیلات اور کچھ دنیا بھر میں ہونے والی ایسی خوفناک ژالہ باریوں کے بارے میں بتائیں گے. دیکھیں یہ ہے اسلام آباد کی وہ شام جب آسمان نے اپنا غصہ اتارا. یہ فیصل مسجد کے قریب کا علاقہ ہے جہاں مضبوط سے مضبوط شیشے بھی برف کے ان گولوں کا مقابلہ نہ کر سکے. لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ گولے اتنی زور سے گر رہے تھے لگتا تھا کوئی نشانہ لے کر پتھر مار رہا ہے. کسانوں کی فصلیں جو ان کی سال بھر کی محنت تھی منٹوں میں برباد ہو گئیں. اور یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب پاکستان ایک متنازع حکومت کے زیر سایہ ہے جسے عوام فارم 47 کی جعلی حکومت کہتے ہیں. کیا یہ فطرت کا پیغام تھا؟ یہ کوئی پہلا موقع نہیں کہ ژالہ باری نے تباہی مچائی ہو. آئیں ہم آپ کو دنیا کی کچھ ایسی ہی خوفناک ژالہ باریوں کے بارے میں بتاتے ہیں. بھارت کے شہر مراد آباد میں ایک ایسی ژالہ باری ہوئی جسے دنیا کی سب سے مہلک ژالہ باری کہا جاتا ہے. برف کے گولے جو نارنگیوں جتنے بڑے تھے آسمان سے گرے اور 246 لوگوں کی جان لے گئے. گھر تباہ, فصلیں تباہ, ہزاروں مویشی ہلاک. سوچیے اگر 1888 میں یہ حال تھا تو آج کے دور میں کیا ہو سکتا ہے. جرمنی کے شہر میونخ میں 1984 کی ایک ژالہ باری نے $4.8 بلین کا نقصان کیا. 10 سینٹی میٹر کے برف کے گولوں نے گاڑیاں, عمارتیں اور فصلوں کو تہس نہس کر دیا. شہر جنگ کے میدان جیسا لگنے لگا تھا. 2020 میں کینیڈا کے شہر البرٹا میں ایک ایسی ہی ژالہ باری ہوئی جس نے 15 منٹ میں $1.2 بلین کا نقصان کیا. سافٹ بال جتنے بڑے بڑے برف کے گولے گرے, کسانوں کی فصلیں تباہ. یہ وہی وقت تھا جب دنیا کورونا کی وبا سے لڑ رہی تھی. ژالہ باری کوئی معمولی چیز نہیں, یہ فطرت کا وہ ہتھیار ہے جو منٹوں میں اربوں کا نقصان کر سکتا ہے. اسلام آباد میں یہ تباہی اس وقت ہوئی جب پاکستان سیاسی عدم استحکام سے گزر رہا ہے. پاکستان میں اس وقت فارم 47 کی جعلی حکومت کے الزامات اور عروج پر ہیں. سوشل میڈیا پر لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ژالہ باری اللہ کا عذاب ہے. ایک صارف نے کہا یہ گولے نہیں پتھر تھے جو آسمان سے برسے. ایک نے کہا جب تک جعلی حکومت ہے ایسی تباہیاں آتی رہیں گی. جمیل فاروقی لکھتے ہیں اسلام آباد میں پچھلے 25 منٹ سے پتھروں کی طرح تباہ کن موٹے موٹے اولے برس رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کسی کی بد دعا ہے.